पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा तो हम वो आंखें जो है वो नोच लेंगे। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के बगैर ना हमारी आर्मी कुछ थी, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के बगैर ना हमारी जो दूसरी मुसल्लह अफवाजें कुछ हैं और ना हमारी सियासी क़यादत है। भाई फूल आपको इस बात की गवाही दे रहे हैं कि यहाँ पे शहरियों की बहुत बड़ी तादाद आती है। यहाँ पे जो सफाई करने वाले लोग हैं वो यहाँ पे सफाई करते हैं, फिर फूल यहाँ पे लगे हुए होते हैं। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद इस्लामी एटमी मुल्क है। भाई अब ये पूरी दुनिया को पता है, अमेरिका को पता है, इसराइल को पता है, फ्रांस को पता है। आगे भी अगर यहाँ पे कुछ होगा तो हम लोग इंडियन की तरह ये नहीं कहेंगे कि हम सिख हैं या हम कोई और हैं। वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन एयर। मैं हूं आपका होस्ट नवीद अहमद वड़ैच। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की कब्र पर। हालिया दिनों में जो पाकिस्तान इंडिया की जंग हुई, पाकिस्तान ने इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया। ट्रंप जैसे हीरो भी सामने आकर ये कहने पर मजबूर हो गए कि पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत है। आखिर उसके पीछे कौन थे? उसके पीछे हमारे मोहसिन डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जो पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने में बहुत अहम किरदार रखते थे। आज हम उनकी कब्र पर मौजूद हैं और हम देख रहे हैं कि जंग के बाद यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा लोगों की तादाद इंक्रीज़ हुई है। बहुत सारे लोग यहाँ पर दुआ करने आते हैं डेली बेसिस पर और हर टाइम यहाँ पर रश रहता है। यहाँ पर हम मज़ीद लोगों से बातचीत करेंगे और वो इंडिया को क्या रिस्पांस करते हैं और किस तरह पाक फ़ौज को सपोर्ट करते हैं। और आवाम से बात करेंगे और पूछेंगे कि पाकिस्तानी अवाम क्या तअस्सुर रखती है अपने मोहसिन के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं एक शहरी, उनसे पूछेंगे कि वो क्या कहना चाहेंगे डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब के हवाले से। जी शुक्रिया, आपने टाइम दिया। यहाँ पे हम आए हुए हैं दुआ तकरीब करने। हमने फूल निछावर किए हैं अपने कौमी हीरो पे और उनके मज़ार पे, उनके साले सवाब के लिए हमने दुआ की है। कहना ये चाहूँगा कि इंडिया ने हमला किया था, 4-5 दिन वो दरानंदाजी करते रहे, कभी एक बॉर्डर से कभी दूसरे बॉर्डर से। तो पाक फ़ौज ने जो जवाब दिया है वो उसके पीछे एक ही शख्सियत की जो है वो हाथ था, एक ही शख्सियत के मरहून मिन्नत था। ये तमाम तरह ऑपरेशन वो था मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। आज इसको बोलना जो है वो नाइंसाफ़ी होगी। इस ऑपरेशन में जो ऑपरेशन पाकिस्तान ने इंडिया के ख़िलाफ़ किया, उसमें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को बोलना जो है वो इनके साथ नाइंसाफ़ी होगी, पाकिस्तान के साथ नाइंसाफ़ी होगी। जितना बड़ा जवाब पाकिस्तान ने दिया है, तमाम तर जो है वो इस शख्सियत की जो है वो वजह से है। और हम दुनिया को ये पैगाम देंगे। और इन्होंने जब 28 मई को एटमी कुव्वत पाकिस्तान को बनाया था तो इन्होंने भी दुनिया को एक पैगाम दिया था कि अगर कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा तो हम वो आंखें जो है वो नोच लेंगे। पाकिस्तान की तरफ किसी को भी मैली आंख से नहीं देखने देंगे। और ये आज जो है, आज के दिन भी हम यहाँ पे आए हुए हैं, दुआ कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे जो हमारी कौम है, हमारे जो पाकिस्तान के शहरी हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं या जो भी है जो पाकिस्तान में रहता है, वो यहाँ पे आता है। ये फूल आपको इस बात की गवाही दे रहे हैं कि यहाँ पे शहरियों की बहुत बड़ी तादाद आती है। यहाँ पे जो सफाई करने वाले लोग हैं वो यहाँ पे सफाई करते हैं, फिर फूल यहाँ पे लगे हुए होते हैं। या आप रास्ता भी देख सकते हैं, ये फूल जो है अभी यहाँ पे ख़त्म होते नहीं है, फिर वापस ये कब्र जो है भरी हुई होती है। तो ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तानी कौम अपने हीरो को नहीं बोली और आर्मी चीफ, पाक फ़ौज, पाक फ़िज़ाइया तमाम के साथ खड़ी है और मुश्किल टाइम में भी खड़ी रहेगी। जी, तो आप इनके बिहाफ पर पाकिस्तानी कौम को क्या मैसेज देना चाहिए कि उनको किस तरह रहना चाहिए, किस तरह लाइफ स्पेंड करना चाहिए? क्योंकि रिसेंट पाकिस्तानी अवाम बहुत ही जोशो खरोश में आई थी जब आपने इंडिया पर हमला किया था। और आप क्या पैगाम देंगे पाकिस्तानी कौम? देखिए, पाकिस्तानी कौम को पैगाम देने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग बहुत बिखरे हुए थे, बहुत तितर बितर जिसे कह रहे हैं वो थे। लेकिन जब इंडिया ने हमला किया तो हम लोग सब यकजा हो गए और उसकी एक ही वजह है कि हम लोग एज अ कौम खड़े हुए हैं। हम लोगों ने नहीं देखा कोई PTI का है, कोई नून लीग का है, कोई मजहबी है, कोई सियासी है, तो कुछ भी नहीं देखा। हमने ऑपरेशन किया और हम अपने इदारों के साथ खड़े रहें। तो आगे भी अगर यहाँ पे कुछ होगा तो हम लोग इंडियन की तरह ये नहीं कहेंगे कि हम सिख हैं या हम कोई और हैं। हम लोग यहाँ पे एक ही कहेंगे कि हम पाकिस्तानी हैं भाई, और हमने आपको जवाब देना है। जी, बहुत शुक्रिया। मज़ीद शहरियों से हम बातचीत करते हैं। जी, तो हमारे साथ एक और शहरी मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं इनके क्या तासुरात हैं हालिया कशीदगी के बाद आज ये भी पहुँचे हुए हैं डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की कब्र पर। आखिर क्यों? देखें, सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। और ये बात बड़ी वाज़ेह है कि मोहसिन पाकिस्तान एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब का पूरी मुल्क जो है वो एहसानमंद है, मशकूर है। और जितनी तारीफ़ की जाए मोहसिन पाकिस्तान की, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की, वो कम है। क्योंकि पाकिस्तान जो है वो जब इंडिया ने धमाके किए थे तो उसके बाद पाकिस्तान को एक जो है वो डिसएडवांटेज ये था कि इंडिया जो उसका सबसे बड़ा मुखालिफ था, जो सबसे बड़ा दुश्मन था,
اس کا اپر ہینڈ ایک طرح سے بظاہر لگ رہا تھا اور واقعی تھا. اس کے بعد ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب اور دیگر جو ان کے معاونین ہیں ان کی طرف سے اپنی انتھک محنت کے بعد جو ہے وہ دھماکے کیے گئے, ایٹمی دھماکے, اور انڈیا کو یہ پیغام دیا گیا کہ اگر ہماری طرف, اگر پاکستان کی طرف, ہمارے ملک عزیز کی طرف, وطن عزیز کی طرف اگر کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا اس کے لیے. حالیہ جو کشیدگی کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس میں سب سے بڑا کردار ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری ایئر فورس جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ لڑی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں, آرمی چیف ہیں عاصم منیر, ان کا بڑا اہم کردار ہے. سیاسی قیادت کا بھی کہیں نہ کہیں کردار بہرحال ہوتا ہے اور ہے, لیکن اس ساری کی ساری ہمت کے پیچھے, اس سارے کے سارے جذبے کے پیچھے, اس ساری کی ساری بہادری کے پیچھے جو ایک شخصیت کھڑی ہے نا, وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی شخصیت ہے. آپ انہیں انڈر اسٹیمیٹ قطعاً نہیں کر سکتے. ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے بغیر نہ ہماری آرمی کچھ تھی, ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے بغیر نہ ہماری جو دوسری مسلح افواجیں کچھ ہیں, اور نہ ہماری سیاسی قیادت ہے. بھائی یہ ریالٹی ہے. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ سر آپ کو سلوٹ ہے, آپ ہی کی وجہ سے آج ہم سر اٹھانے کے قابل ہیں. میں ایک چیز دیکھ رہے تھے, ہم نے, آپ نے بھی دیکھی, میں نے بھی دیکھی, انڈیا بھاگا ٹرمپ کے پاس. ٹرمپ نے واضح آ کر ٹویٹ بھی کیا اور پریس کانفرنس بھی جو انہوں نے کی اس میں انہوں نے واضح کہا کہ پاکستان سپر پاور ہے, پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے. کیا پیغام دیں گے کہ ہم آج ان کی وجہ سے, ٹرمپ جیسے آدمی بھی سامنے کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے کہ انڈیا نتھنگ ایلس. دیکھیں یہ واضح حقیقت ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے, اور اگر اسے کوئی انڈیا ہو, امریکہ ہو, کوئی بھی اسے انڈر اسٹیمیٹ نہیں کر سکتا. ایٹمی طاقت ہونا یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے, اور پاکستان دنیا کا واحد اسلامی ایٹمی ملک ہے. بھائی اب یہ پوری دنیا کو پتہ ہے, امریکہ کو پتہ ہے, اسرائیل کو پتہ ہے, فرانس کو پتہ ہے, اور یعنی کہ جو بھی ہمارے اندر کے دشمن ہیں انہیں بھی پتہ ہے. بھائی پاکستان کے خلاف اگر کوئی بھی جارحیت کی جائے گی تو آخری چانس جو ہے وہ, بلکہ ایک چیز بڑی واضح ہے کہ اگر انڈیا کسی قسم کی کوئی جارحیت کرتا تو پاکستان کے پاس یہ بھی آپشن تھا بھائی کہ وہ ایٹمی جو اپنی طاقت ہے اس کا استعمال کرے. مطلب کہ بٹن کے آپ لوگ قریب تھے. جی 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 بالکل ایسے ہی ہے. تو آپ قوم کے نام کیا پیغام دیں گے؟ قوم کے نام پیغام ایک ہی ہے کہ اگر باہر کی طاقتیں, ہمارے ہاں اندر بڑی تفرقہ بازی تھی, اور بڑی ایک انٹرسٹنگ بات آپ کو آخر میں یہ بتاؤں کہ انڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انڈیا نے جو ہے وہ یہ کام کیا ہے. اس کے بعد ہماری جو قوم ہے وہ شیر و شکر ہو گئی آپس میں. ہماری قوم جو ہے وہ آپس میں اس طرح ہو گئی کہ جس طرح سے پہلے کوئی ہمارا اختلاف تھا ہی نہیں. ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز دیکھیں, ہمارے احتجاج دیکھیں, کوئی پی ٹی آئی, کوئی نون لیگ اور کوئی دوسری جماعتیں نہیں رہی, صرف پاکستانی تھے, پاکستانی ہیں, اور انشاءاللہ تعالی پاکستانی رہیں گے. اور نوجوانوں کو یہ پیغام ہے کہ سر اٹھا کے جئیں, پاک آرمی کا ساتھ دیں. انشاءاللہ یہ کبھی بھی آپ کو جو ہے وہ شرمندہ نہیں کریں گے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شہری موجود تھے, ان سے کی ہے بات, مزید اور لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں. جی تو ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہاں سے ہیں جناب آپ؟ جی میں ڈسٹرکٹ بابا نگر سے ہوں. اتنی دور سے آپ آج ادھر کیوں آئے؟ جی جو میرا بیسک ایم تھا یہاں پہ محسن پاکستان ڈاکٹر AQ خان ہے, ان کی جو قبر مبارک ہے ان کی زیارت کرنا, تو اس لیے آج یوم تکبیر ڈے بھی ہے, تو میں نے کہا یہاں پہ اسلام آباد ہے, یہاں پہ ہی مناتے ہیں یوم تکبیر ڈے. حالیہ دنوں میں پاکستان اور انڈیا کی جنگ چلتی ہے, آپ انڈیا کو منہ توڑ جواب دیتے ہیں, تو کیا کہنا چاہیں گے؟ سر یہ آپ نے کوشچن کیا, یہ آپ کے بھی سامنے ہے اور انڈیا کے بھی سامنے ہے. جو انہوں نے کیا اور جو ان کو رسپانس ملا, ہماری جو ایئر فورس ہے اس کی طرف سے, ہماری جو فوج ہے اس کی طرف سے, جو ہماری گورنمنٹ آف پاکستان ہے اس کی طرف سے, جو ہماری جو قوم ہے اس کی طرف سے جو رسپانس ملا, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری آرمی جو تھی اس نے جو اٹیک کیا, فرسٹ آف آل تو انہوں نے ایکشن کیا. ایکشن کے بعد جو پاکستان نے اپنا ری ایکشن دیا وہ پوری ایک قوم کے سامنے ہے. جو رسپانس آیا, ہاں ہماری جو آرمی تھی اس نے جو ان کی ایئرس اڈے تھے ان کے اوپر جو اٹیک کیا وہ آپ کے سامنے ہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنگ کے بعد ایک انڈیا کو منہ توڑ جواب دینے کے بعد لوگوں کی بہت کثیر تعداد یہاں پر ڈیلی بیسس پر آتی ہے, دعا کرنے آتی ہے. آخر کیا ایکسپیکٹیشن ہے, کیوں؟ سر ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ
वो ये हैं कि ये एक पर्सनैलिटी है जिसकी वजह से ये सब हम कामयाब हुए। ये एक शख्सियत ना होती तो ये हम ये ना करते। इनकी वजह से इन्होंने ही हमें जो है ना एटमी पावर बनाया, मोहसिन पाकिस्तान। मुझे आज यहाँ पे ये कहते हुए शर्म आ रही है। शर्म इसलिए आ रही है कि ये इन जैसी शख्सियत ये H8 में है, हालांकि ये H8 में नहीं होने चाहिए थे, ये एक पब्लिक प्लेस पे होने चाहिए थे। समझ आ गई ना? फैसल मस्जिद या मतलब कोई ऐसी जगह जहाँ पे इनकी जो है कब्र मुबारक ज़ियाउल हक वो फैसल मस्जिद में दफन है, ये होने चाहिए थे वहाँ पे फैसल मस्जिद में दफन मोहसिन पाकिस्तान। ये जी, तो बहुत शुक्रिया। हालिया कशीदगी के बाद आप यहाँ पर लोगों की तादाद भी देख सकते हैं और हमने इन सब लोगों से आपकी बात भी करवाई है। अपने मेज़बान नवीद अहमद वड़ैच को दीजिए इजाज़त। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन एयर।